बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इस खबर दे रहे हैं हम आपको लंदन से। इस वक्त बड़ी बुरी हालत है। ट्रेन पर जो है हमला किया गया और उसके साथ बहुत सारे लोग ज़ख्मी हुए। कौन थे, किन लोगों ने ये हमला किया, उसके अंदर एशियंस का क्यों नाम आ रहा है, और वहाँ पर इस वक्त ये ट्वीट हो रहा है। यानी कि इस वक्त सोशल मीडिया की जो है ना ट्रेंडिंग न्यूज़ इस वक्त ये बनी हुई है और हर तरफ इस न्यूज़ की बहुत ज़्यादा हो रहा है कि भाई आखिर हुआ क्या, कौन थे वो लोग जिन्होंने लंदन में जो है इस ट्रेन के ऊपर हमला किया था, पूरा वाक़या क्या है। और वहाँ पर इस वक्त शबाना महमूद से लेकर उनके वज़ीर आज़म से लेकर तमाम लोग ट्वीट कर रहे हैं और जो वहाँ की पार्लियामेंट है उसके अंदर इस बात को डिस्कस किया गया। तो बड़े ही इस वक्त खौफनाक वाक़या, जिसके अंदर 9 लोग ज़ख्मी हुए हैं और एक जो है वो थोड़ा ज़्यादा सीरियस इंजर है, जिसके अंदर 2 लोगों को गिरफ़्तार किया गया। तो पूरी खबर आपके साथ शेयर करती हूँ। अच्छा जी, ये थी ट्रेन जो कि डॉनकास्टर से जा रही थी जी लंदन की तरफ। अच्छा, ये बड़ी है ट्रेन जी। ये स्टार्ट हुई है 7:39 पे, ठीक है। सुबह का टाइम है, शाम का टाइम है और 1 नवंबर है। 1 नवंबर को ये ट्रेन अपनी जैसी ही मंजिल की तरफ बढ़ने लगी है तो यहाँ पर क्या हुआ, जैसी ट्रेन अभी कह रहे हैं कि 3 मिनट जो वहाँ पर उस वक्त जो ट्रेन के जो ड्राइवर थे उन्होंने जो रिकॉर्ड दर्ज कराया पुलिस को, तो उन्होंने कहा कि 2 से 3 मिनट के अंदर जैसी ट्रेन स्टार्ट हुई है तो मुझे पता चल गया कि ट्रेन में कुछ गड़बड़ हो चुकी है, क्योंकि बहुत ज़्यादा शोर शराबे की और लोगों के चीखने की, हेल्प की आवाज़ें आ रही थी और उसके साथ ही कुछ मैंने देखा कि कुछ गलत हो रहा है। अब मैं ट्रेन को रोक नहीं सकता था क्योंकि ट्रेन अब स्टार्टिंग पर थी और स्टार्ट हुई है तो बड़ी तेज़ी के साथ थी और ये जो फासला था, जो नेक्स्ट स्टेशन आना था, वो तकरीबन 8 मिनट का ये रास्ता था। तो इसने कहा कि जो ड्राइवर है वो कह रहा है कि भाई मैंने कहा कि कुछ ख़तरनाक तो हो गया है, रोकने का कोई फ़ायदा नहीं, इससे अच्छा है कि नेक्स्ट स्टेशन पे पहुंचता हूं और वहां पर पहुंचने के बाद जो है फिर देखा जाता है कि क्या हुआ। अब इस इस्ना में इन्होंने जो है वो ड्राइवर ने जो कॉल की पुलिस को, इन्होंने अपनी पुलिस को कॉल की और उन्होंने बताया कि मेरी ट्रेन के अंदर कुछ ऐसा हो रहा है जो कि नहीं होना चाहिए था। मुझे कुछ चीज़ें नज़र आ रही हैं कि कोई बंदा है जो कि हमले कर रहे हैं हमारे जो मुसाफिर इसके अंदर बैठे हुए हैं। अब पुलिस को अलर्ट कर दिया। उन्होंने बताया कि मैंने ट्रेन को जो है वो स्पीड में डाल दिया है और अब ये नेक्स्ट स्टेशन पे तकरीबन 4 से 5 मिनट में पहुंचने वाली है। अब वहाँ की पुलिस जो है वो चौकन्नी हो गई। जैसे ही ट्रेन जो है वो स्टेशन पर रुकी है, वहाँ पर फ़ौरन जो है वो उनकी जो टीम है वो पहुँच चुकी थी पुलिस की और उन्होंने वहाँ पर फ़ौरन ही जो है ना वो गिरफ़्तारियाँ की और एम्बुलेंस पहले ही मौजूद थी वहाँ पर जो आपको पता है कि वहाँ का सिस्टम बहुत ज़्यादा फ़ास्ट है बनिस्बत और दूसरी कंट्रीज़ के। तो वहाँ पर पुलिस की एम्बुलेंस भी आ गई थी, पुलिस भी आ चुकी थी, एम्बुलेंस आ गई। वहाँ पर जो पुलिस है उन्होंने उन दोनों लोगों को गिरफ़्तार कर दिया और उन दोनों को गिरफ़्तार कर लिया गया और उसके साथ ही 9 लोगों को जो है वो एम्बुलेंस में डाल के जो है हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया और उनमें से एक बंदा जो था वो थोड़ा स्टेबल था, तो वो ख़ुद ही अपनी मदद आपके तहत जो है वो हॉस्पिटल पहुंचा। किसी की जान नहीं गई, अल्लाह का शुक्र है, ठीक है। अब यहाँ पर उसको काबू करने के लिए वो जो 2 बंदे थे उनके पास कह रहे हैं कि बहुत ही बड़ी चाकू थे जो वहाँ के उस वक्त जो मौजूद थे, जो एनी शाहिदीन से, उनसे जब स्काई न्यूज़ के लोगों ने जब रब्ता किया, उन्होंने जो इंटरव्यू लिए उनसे, तो उन्होंने बताया कि हम जैसे ही अपनी सीटों पर आकर बैठे, मामूल की ट्रेन थी और हमें अपनी अपनी जगहों पर जाना था। डॉनकास्टर से ये लंदन की तरफ जा रही थी, 8 मिनट का रास्ता था। तो हमने देखा, हम जैसी सीटों पर बैठे 1 से 2 मिनट के अंदर 2 लोगों के पास से बड़े बड़े चाकू, आप इसे कह लें कि जो बड़ी नाइफ़ होती है ना, वो है। अब उन्होंने जो है वो ना आओ देखा ना ताओ, यानी ये नहीं देखा कि इसको मारना है, टारगेट कोई भी नहीं था उनके लिए कि इसको टारगेट करेंगे या इसको टारगेट नहीं करेंगे। उन्होंने बस चाकू लिया और हमला शुरू कर दिया। अब कह रहे हैं कि इसमें भगदड़ मच गई, लोग भागना शुरू हो गए। उसमें से बहुत सारे लोग जो थे वो ट्रेन की जो वॉशरूम थे उसके अंदर उन्होंने पनाह ली और बाकी जो लोग थे उनमें से बहुत सारे लोग ज़ख्मी हुए, कुछ सीटों के नीचे गए, कोई इधर उधर, मतलब जैसे जो बचना चाहता था बचा। उसमें 9 लोगों को जो है लाइफ जो है उनको ज़ख्मी हुआ, यानी कि इतने सीवियर ज़ख्मी हो गए। और उसके बाद ये सारा मामला जाके वहाँ रुका। जब ये स्टेशन पे पहुँचे और ट्रेन रुकी और इनको जो है वो टेज़र के ज़रिए इनको काबू किया गया, क्योंकि आपको पता है कि पहले टेज़र यूज़ किया जाता है। अगर टेज़र यूज़ ना हुआ और तब भी मुलजिम पर फ़र्क ना पड़ा तो फिर ज़ाहिर है उनको शूट कर दिया जाता है। तो ये टेज़र से गिर गए और उनको काबू कर लिया गया।
اب یہاں کیا ہوا اس ساری چیز کے بعد جب یہ خبر شائع ہوئی ہے، خبر جب اسکائی نیوز سے 8 بجے کے قریب آنا شروع ہو گئی تو اس وقت 2 لوگوں کی گرفتاری کا بتایا گیا۔ اب جو چیزیں شائع کی گئی، یعنی کہ جو چیزیں نہیں ہونی چاہیے تھی، آپ کو پتہ ہے کہ ساؤتھ پول والے واقعے کے اندر بھی یہی ہوا تھا کہ یہ اتنا بڑھ گیا تھا کہ گلی کوچوں میں آ گیا، مگر یہاں پہ بر وقت کارروائی کی گئی اور ان لوگوں کو گرفتار بھی کیا گیا۔ اور جو لوگ نیگیٹو طور پر سوشل میڈیا پہ اس خبر کی پرچار کر رہے تھے، غلط پرچار کہ ایشینز تھے، ایشین لوگوں نے کیا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے اس وقت وہاں پر ایک مہم چل رہی ہے کہ ایشینز کو یہاں سے باہر بھگاؤ، ایشیا کو یہاں سے نکال دیا جائے۔ اور یہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ جو ایسے عناصر جو کہ چاہتے ہیں کہ فسادات پھوٹے اور ایک دوسرے کو مارا ماری قتل و غارت ہو اور حالات بہت ہی گرگوں ہو جائے، ان لوگوں کو شٹ اپ کال ہو گئی، کیونکہ ان کو فوراً نہ صرف گرفتار کر لیا گیا، اس کے بعد فوراً وہاں کے وزیر اعظم شبانہ محمود اور باقی جو اہم پارلیمنٹ کے ارکان ہیں انہوں نے اپنا ٹویٹ جاری کیا۔ اس ٹویٹ کے اندر انہوں نے بتایا کہ الحمدللہ ہم نے قابو پا لیا، بہت ہی افسوسناک واقعہ تھا، بہت ہی زیادہ افسوس ہے جن لوگوں کو زخمی کیا گیا، ان کے لیے بڑا صدمہ ہے، بہت دکھ ہوا اور یہ سارا ہوا، جس کے بعد پتہ چلا کہ معاملہ بہت زیادہ سنگین ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ لنڈن میں، مانچسٹر میں، برمنگھم میں، اسکاٹ لینڈ میں یہ سب چیزیں عام ہیں کہ چاقو لے کے کسی پہ وار کر دیا، چاقو، کیونکہ وہاں پہ منشیات کے اور بہت سارے ایسے عوامل ہیں کہ جو کہ اس طرح کی چیزوں میں لگے رہتے ہیں۔ وہاں پہ حالات بہت سوٹیبل نہیں ہیں کہ آپ کہیں گے کہ بھی وہاں کے حالات بہت اچھے ہیں، تو ایسا نہیں ہے، آئے دن کوئی نہ کوئی واقعہ ہوتا رہتا ہے۔ تو اس کے بعد یہ ٹویٹ آئے تو جس سے پتہ چلا کہ ہاں کوئی تیز خطرناک چیز ہو گئی۔ اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ وہ 2 لوگ کون تھے؟ اب یہاں پر ایسا ہوتا ہے کہ تفتیش ایک دم سے جو ہے نا بریکنگ نیوز نہیں آنا شروع ہو جاتی کہ بغیر تصدیق کے، جیسے ہمارے انڈیا پاکستان میں ہوتا ہے کہ بغیر تصدیق کے خبریں چلائے دیتے کہ بھئی یہ ہو گیا یہ ہو گیا، مگر یہاں پر بڑے دیکھ بھال کی خبریں دی جاتی ہیں اور بڑا سوچ سمجھ کے بتایا جاتا ہے کہ کون لوگ تھے کون نہیں تھے۔ اب جب پولیس سے انویسٹیگیٹ کیا گیا، انہوں نے جو بھی اسکائی نیوز پہ خبر چلی اس میں انہوں نے بتایا کہ جو 2 لوگ تھے نا جن کو گرفتار کیا گیا ہے وہ کیریبین ہیں، یہاں کے برٹش پاسپورٹ ہے ان کے پاس، اور ان کے جو 3 سے 4 آپ اگر پشتی پیچھے چلے جائیں تو وہ ایک طرح سے آپ سمجھ لیں کینیڈین کیریبین ہیں یا بلیک والے جو لوگ ہوتے ہیں نا وہ ہیں، ان کا کوئی تعلق نہیں ہے ایشیا سے، کہیں سے بھی کوئی ایشین ان کے ساتھ ایسا رسوخ نہیں، وہ سب کے سب برٹش ہیں۔ تو یہ بڑی اچھی بات ہے۔ اس کے بعد وہ سارے فسادات جو کہ ہونے تھے اور جس کو ہوا دیا جا رہا تھا نیجو فرینس کی طرف سے جو اس کو ہوا دی جا رہی تھی، اور اس نے جو سوشل میڈیا پر ایک الغم بلغم شروع کر دیا کہ بھئی یہ ہو گیا وہ ہو گیا، ان کو نکالو، ہم تو کہہ رہے ہیں کہ یہی فسادی ہیں، یہی ہمیں مارتے ہیں، تو وہ چیز فوراً دب گئی اور الحمدللہ بڑے ہی صحیح طریقے سے اس کیس کو ہینڈل کر لیا گیا اور خبر بھی چلا دی گئی کہ بھائی اس میں کوئی بھی ایشین نہیں تھا، نہ ہی ہمیں، اور جو پولیس نے کہا کہ ہمیں اپنے ابتدائی جو تفتیش ہے اس کے اندر نظر آ رہا ہے کہ ان لوگوں کا کوئی تعلق نہیں ہے ٹیررزم وغیرہ سے یا یہ کوئی سوچی سمجھی اسکیم تھی، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اور دوسری طرف اس کیس کو جو ہے پولیس نے اینٹی ٹیررزم اسکواڈ کے حوالے کر دیا ہے، باقی تفتیش وہ کریں گے، اور یہ ابھی لوکل پولیس تھی، اب انہوں نے ان کے حوالے کر دیا، اب باقی کی جو تفتیش ہے وہ کر کے بتائیں گے، اور جو بھی مصدقہ خبر ہوگی انشاءاللہ وہ آپ تک پہنچ جائے گی۔ تو یہ خبر تھی، اور اللہ تعالیٰ سے بہت شکر ہے کہ پروردگار کا اس میں کوئی بھی ایسے ہمارے ایشین لوگ نہیں تھے، اور جو بھی خبر ہے، اور وہ ایک بہت بڑا فساد جو کہ پہلے ہو چکا ہے اس کو روک لیا گیا عقل مندی کے ساتھ۔ تو آپ کیا کہیں گے ضرور اپنے کامنٹ سے آراء طے کیجیے گا۔ مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔